बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 मई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से मुलाकात से मुतल्लिक़ जो पेशरफ़ सामने आई है उसकी तफ़सीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और अलीमा ख़ान की जो आज दरख्वास्तें मंजूर हुई हैं डिवीज़न बेंच हाई कोर्ट की जानिब से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि पंजाब की हुकूमत ने एक अनोखा फ़ैसला किया है और उस ऐसी स्कीम जारी की है। डॉक्टर्स का आप जानते हैं कई दिनों से जो हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग हैं वो जो अलाइंस है, हेल्थ अलाइंस, उनकी जानिब से एहतजाज किया गया, मारें खाई, कई हफ्ते बैठे रहे और उसके बाद उनको मुकदमा, दहशतगर्दी के मुकदमा दर्ज हुए। दहशतगर्दी के मुकदमात पे भी काम न रुका, किसी को टर्मिनेट कर दिया, किसी को मुअत्तल कर दिया, किसी को घर भेज दिया। ये सारा जो YDA है, यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन है, और तमाम और पंजाब हुकूमत ने बाकायदा ये कहा कि अगर हम इनकी बात सुनेंगे तो कल कोई और जत्था उठ के आ जाएगा और वो अपनी बात मनवाएगा। तो जो इस वक्त निज़ाम है हमारे मुल्क का, तो उसके मुताबिक उन्होंने डील किया। अब क्या है कि 450 नए डॉक्टर्स आर्जी तौर पर तकर्रियाँ की जा रही हैं, जगह पूरी की जा रही हैं ताकि ये जो स्ट्राइक ख़त्म हो सके, उनको हक ना भी दिया जाए, वो हड़ताल पे भी रहें या उनको घर भी भेज दें तो कम अज़ कम। और जो 450 अपॉइंट किए जा रहे हैं, कोई क्राइटेरिया ही नहीं है, ये डॉक्टर्स हैं और ऐसी अपॉइंटमेंट्स हो रही हैं। ये मैं आपके सामने डॉन न्यूज़पेपर की स्टोरी जिसमें तमाम तफसीलात दी गई हैं कि कैसे डॉक्टर्स की अपॉइंटमेंट हो रही है और क्या पंजाब हुकूमत कर क्या रही है। महकमा सेहत पंजाब ने लाहौर समेत सूबे भर की सरकारी टीचिंग अस्पतालों में हंगामी हालात में ड्यूटी के फ़राइज़ अंजाम देने के लिए 450 डॉक्टरों को आर्जी तकर्री के लेटर्स जारी कर दिए, जिनमें मर्द व ख़वातीन मेडिकल अफसरान के अलावा 25 कंसल्टेंट सीनियर रजिस्ट्रार्स भी शामिल हैं। एक बात याद रखिएगा, किसी को दाखिला ना मिलने का गुस्सा आज तक भी है और वो सारा गुस्सा डॉक्टर्स के ऊपर निकल रहा है। महकमा सेहत पंजाब की जारी करदा स्कीम के मुताबिक सीनियर रजिस्ट्रार्स कंसल्टेंट्स को 10,000 रुपये, जबकि मेडिकल अफसर ख़वातीन मेडिकल अफसर को ड्यूटी के मुकर्ररा औकात कार 8 घंटे पूरे करने पर 8,000 रुपये अदा किए जाएंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस UHS लाहौर ने पंजाब के सरकारी व तदरीसी अस्पतालों में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की हड़ताल की कॉल के बाद अब तक 4,500 डॉक्टरों को रजिस्टर किया, जिनमें कंसल्टेंट्स हैं, मेडिकल अफसरान हैं, ख़वातीन मेडिकल अफसरान शामिल हैं। कोई भी अच्छा डॉक्टर 8,000 में या 10,000 की नौकरी करने, वो भी अपने डॉक्टर्स के साथ मामलात ख़राब करके नहीं आएगा। अंदाज़ा लगाएं कैसी भर्तियाँ हो रही हैं और अब आगे गुल क्या खिलाए जाएंगे अस्पतालों में। डॉन कहता है कि एक बाखबर अहदेदार ने बताया कि अमेरिका, बरतानिया और खलीज समेत पूरी दुनिया में डॉक्टर्स की आर्जी तकर्री की जाती है, जिसके तहत ज़रूरत पड़ने पर अस्पताल में स्टाफ की कमी को पूरा किया जाता है। ताहम ये तकर्री आर्जी होती है और इन डॉक्टर्स को मुस्तकिल मुलाजमत नहीं दी जाती। महकमा सेहत पंजाब की जारी करदा स्कीम में महज 1 हफ़्ते के अरसे में ही रजिस्ट्रेशन मुकम्मल हो गई। ताहम अहदेदार ने बताया कि स्कीम में इतना ज़्यादा और गैर मुतवक्किर रद्द-ए-अमल को इंतहाई परेशान कुन रुझान करार दिया और कहा कि इससे ज़ाहिर होता है कि मुल्क के सबसे बड़े सूबे में काबिल और तजुर्बाकार डॉक्टरों की एक बहुत बड़ी तादाद बेरोज़गारी का सामना कर रही है। महकमा पंजाब सेहत की जानिब से ये अमल उस वक्त आया जब YDA ने पंजाब के सहूलियात की आउटसोर्सिंग के ख़िलाफ़ हड़ताल का ऐलान किया था, ताकि अस्पतालों के आउट पेशेंट OPDs और इंडोर डिपार्टमेंट्स में मरीज़ों की बिला तात्तुल देखभाल को यकीनी बनाया जा सके। महकमा सेहत पंजाब के ख़त के मुताबिक मजाज अथॉरिटी ने दी गई शराइत के तहत आर्जी बुनियादों पर डॉक्टरों को भर्ती किया है और साथ भर्ती की इजाज़त देने पर खुशी का भी इजहार किया है। पंजाब हुकूमत ने जारी स्कीम के तहत UHS लाहौर आर्जी डॉक्टरों को जो है वो हस्पतालों के मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स के अख्तियार में रखेगी, जबकि रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त देते वक्त उम्मीदवारों को अख्तियार दिया गया कि वो ज़िला का इंतखाब खुद कर सकें जहाँ पर वो तैनात होना चाहते हैं। मुंतखब डॉक्टर्स को 1 माह के लिए भर्ती किया जाएगा, जिसमें ज़रूरत पड़ने पर तोसी भी की जा सकती है। इस दौरान उन्हें तफवीज़ करदा शिफ्ट के दौरान ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देने होंगे और वो अपनी हाज़िरी किसी भी डिजिटल ऐप या डिवाइस के ज़रिए लगा सकते हैं। पंजाब भर में आर्जी बुनियादों पर काबिल नर्सिंग स्टाफ की भर्ती का अमल भी जारी है और सिर्फ 2 दिन में 150 नर्सों ने स्कीम के लिए रजिस्ट्रेशन करवाई है। ये आर्जी तौर पर 450 डॉक्टर्स को 1 हफ़्ते में अपॉइंट कर दिया गया है। अब YDA की जो हड़तालें हैं उसका हल पंजाब हुकूमत ने ये निकाला है और ये इस वक्त सूरत हाल है कि जब भी आप अपना हक मांगने के लिए निकलेंगे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ वो सारे, अब अदलिया के साथ जब इतना कुछ हो चुका है तो फिर क्या वकला का रोना, क्या डॉक्टर। अब आप अंदाज़ा लगाएं, आर्मी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल का फ़ैसला आया जंगी सूरत हाल के दौरान, और कोई ऐसी बार एसोसिएशन या बार कौंसल आपको नज़र नहीं आएगी जिन्होंने कोई तगड़े तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया हो। आप समझें कि एक अंधेर नगरी मची है और ये इतना बड़ा फ़ैसला है कि इससे बड़ा फ़ैसला, भुट्टो का फ़ैसला भी इससे बहुत कम था।
وہ ایک بھٹو کی ذات تھی، یہاں سینکڑوں لوگوں کی ذات کا معاملہ ہے اور یہ سلسلہ بھی آگے چلے گا۔ لیکن مجال ہے کوئی بار ایسوسیشن جو عمران خان کے نام پہ ووٹ لینے والے ہیں وہ بھی خاموش ہو کے بیٹھے ہیں، اور ایک پریس کانفرنس کر دی اور پریس کانفرنس کرنے کے بعد وہ خاموش ہو کے بیٹھے ہیں، کہیں ہمیں کوئی احتجاج دیکھنے کو نہیں ملا، ڈسکشن ہی نہیں ہے، یہ صورتحال ہے۔ اینٹی کرپشن پی ٹی آئی کی خیبر پختونخوا حکومت نے اینٹی کرپشن خیبر پختونخوا نے مانسیرہ میں 1 ارب 38 کروڑ 50 لاکھ روپے مالیت کی 2529 کنال 8 مرلے سرکاری اراضی بازیاب کروا لی ہے۔ مشیر وزیر اعلیٰ برائے اینٹی کرپشن مصدق عباسی کو مانسیرہ میں منعقدہ ماہانہ کھلی کچہری کے دوران سرکاری اراضی پر قبضے کی شکایات موصول ہوئیں، جس پر نوٹس لیتے ہوئے انہوں نے اسپیشل انویسٹیگیشن ونگ کو انکوائری کی ہدایت کی۔ انکوائری میں انکشاف ہوا کہ ہزاروں کنال اراضی ریونیو افسران اور اہلکاروں کی ملی بھگت سے مختلف لوگوں کو منتقل کی گئی۔ اینٹی کرپشن کی مداخلت پر انتقال کی کارروائی روک کر مذکورہ اراضی صوبائی حکومت کو واپس منتقل کر دی گئی ہے۔ اراضی کتنی ہے؟ 1 ارب 38 کروڑ اور 50 لاکھ روپے، یہ سرکاری مالیت ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ سرکاری مالیت سے بہت زیادہ مالیت ہوتی ہے، ایکچول مالیت اور ٹوٹل کتنی ہے؟ 2529 کنال 8 مرلے، یہ سرکاری اراضی تھی جو ریکور کی گئی ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے جو مافیا ہے، قبضہ مافیا اور جنہوں نے فراڈ کیا، ان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو ایک اور بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے عمران خان سے اڈیالہ جیل ملاقات سے متعلق آج سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو جو لسٹ ہے 13 مئی کی منگل کے روز وکلا کی، وہ آج سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کے حوالے کر دی۔ آج 2 پیش رفت سامنے آئی ہیں۔ ایک تو علیمہ خان کی جو آرڈر ہیں، جج دہشت گردی عدالت نے جو 2 دن پہلے آرڈر جاری کیا تھا 10 مئی کو، وہ آج سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو پہنچا دیا گیا ہے، ریسیو کروا دیا گیا ہے کہ اب دہشت گردی عدالت کے جج نے بھی کہا ہے کہ ان کو ایز پر لا ان کی ملاقات کروائی جائے۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ جو باقاعدہ طور پر ایک درخواست دی گئی ہے، دی سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی میٹنگ آف لائرز ود عمران احمد خان نیازی فارمر پرائم منسٹر آن آف 13 مئی 2025۔ The following lawyers are hereby nominated for meeting with Mr. Imran Ahmad Khan Niazi, former Prime Minister of Pakistan, at Central Jail Adyala. بیرسٹر گوہر علی خان پہلے نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ سلمان صفدر، تیسرے نمبر پر نیاز اللہ نیازی، چوتھے نمبر پر نعیم حیدر پنجھوتا، پانچویں نمبر پر سید محمد علی بخاری اور چھٹے نمبر پر ظہیر عباس۔ یہ انتظار حسین پنجھوتا جو کہ کوارڈینیٹر ہیں، چونکہ پہلے سلمان اکرم راجہ کی ضد میں نہیں ملاقات کروائی جاتی تھی، اب سلمان اکرم راجہ خود پیچھے ہو گئے ہیں اور انہوں نے آگے کیا ہے۔ یہ 3 لوگ تھے، 3 لوگوں کی کوارڈینیٹر ہیں، جس میں سلمان اکرم راجہ، انتظار پنجھوتا اور بیرسٹر گوہر علی خان۔ تو پہلے سلمان اکرم راجہ دیکھتے تھے، چونکہ سلمان اکرم راجہ کے نام پہ بھی کانٹا لگ چکا ہے جیسے علیمہ خان کے نام پہ لگا ہوا ہے، اس وجہ سے اب یہ انتظار پنجھوتا صاحب کے ذریعے درخواستیں دائر کی جا رہی ہیں اور باقاعدہ طور پر علیمہ خان کے آرڈرز بھی جمع کروا دیے ہیں اور یہ درخواست بھی جمع کروا دی ہے، لسٹ دے دی ہے کہ کل منگل کا دن ہے، فیملی کی ملاقات کا دن ہے، فیملی کی ملاقات بھی ہو اور وکلا کی ملاقات بھی ہو۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کیا اس میں پیش رفت سامنے آتی ہے۔ لاسٹ ٹیوزڈے کو عمران خان کی 2 بہنوں سے ملاقات کروا دی گئی تھی۔ دوسری طرف عمران خان کی بہن علیمہ خان آج اپنی حفاظتی ضمانت کے لیے پشاور ہائی کورٹ پہنچی تھیں۔ انہوں نے صبح اپنی درخواست دائر کی، پھر ان کی جانب سے بڑی کوشش کی گئی وکلا کی جانب سے کہ آج ہی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر ہوں، اور عدالت نے ڈویژن بینچ بنایا۔ ڈویژن بینچ نے 3 بجے کے بعد جا کے سماعت کی۔ جسٹس وقار احمد اور جسٹس فروخ جمشید پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے درخواست پر سماعت کی۔ علیمہ خان کی جانب سے ان کے وکلا پیش ہوئے، عدالت کے سامنے دلائل دیے گئے۔ عدالت کو بتایا گیا کہ وہ تمام مقدمات میں ضمانت پر ہیں، لیکن نہیں معلوم کہ اور کتنے مقدمات درج کر لیے گئے ہیں، چونکہ مقدمات جیسے جیسے ضمانتیں کروائی جا رہی ہیں ویسے ویسے ہی مقدمات بھی دائر ہو رہے ہیں۔ کوئی پتہ نہیں ہے کہ کتنے مقدمات ہیں، اب تک کتنے ٹوٹل ہو چکے ہیں، اور نہ اسلام آباد کا پتہ ہے، نہ راولپنڈی کا پتہ ہے، نہ ہی باقی شہروں کا پتہ ہے، اور اس طریقے سے صادقہ آباد تک مقدمات درج ہیں علیمہ خان پر۔ تو یہ عدالت میں درخواست دائر کی گئی اور عدالت سے استدعا کی گئی کہ علیمہ خان کو حفاظتی ضمانت دی جائے اور 1 مہینے کی حفاظتی ضمانت دی جائے اور آج کے دن تک درج کسی بھی مقدمے میں گرفتار کرنے سے روکا جائے۔ عدالت میں دلائل ہوئے اور عدالت نے ڈویژن بینچ نے دلائل سننے کے بعد علیمہ خان کی درخواست منظور کرتے ہوئے علیمہ خان کو 4 ہفتوں کے لیے حفاظتی ضمانت منظور کرتے ہوئے کسی بھی مقدمے میں
किसी भी दर्ज मुकदमे में गिरफ़्तार ना करने का हुक्म दे दिया है और 7 मुकदमात की रिपोर्ट भी तलब कर ली है। ये आज डिवीज़न बेंच पेशावर हाई कोर्ट था। जस्टिस वक़ार अहमद साहब और उनके साथ जो मुअज़्ज़ज़ जज साहब थे, जस्टिस फ़र्रुख जमशेद जो नए अभी अपॉइंट हुए 26वीं तरमीम के बाद, ये 2 रुकनी बेंच था जिन्होंने समाअत करते हुए अलीमा खान की हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली 1 माह के लिए और उनको किसी भी दर्ज मुकदमे में गिरफ़्तार करने से रोक दिया। और कल इमरान खान से मुलाकात का दिन है। अलीमा खान का भी ऑर्डर जमा हो चुका है और लिस्टें भी जमा हो चुकी हैं। देखते हैं कि कल मुलाकात करवाई जाती है या नहीं। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।